आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। पाकिस्तान अपनी तारीख के एक बदतरीन माशी और कारोबारी बहरान से गुजर रहा है। इसी दौरान मुल्क को शदीद गर्मी ने अपनी गिरफ्त में लिया हुआ है और बिजली का बहरान भी एक शदीद कैफियत के साथ पाकिस्तानियों पर इस वक्त एक आफत की तरह से नाजिल हो चुका है। इस पूरे पस मंज़र में हुकूमत ने बिजली के बहरान से निपटने का एक अनोखा फ़ैसला किया है और इसके ज़रिए फ़ैसला किया गया है कि पाकिस्तान भर की मार्केट्स सुबह जल्दी खुलें और रात 8:30 बजे तक बंद कर दी जाएँ। ये तजवीज़ कल वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सदारत में कौमी इक़्तिसादी काउंसिल के इजलास में सामने आई, जिससे सिंध, पंजाब और बलूचिस्तान के वज़राए आला ने इत्तफ़ाक़ किया। ताहम तिजारती और कारोबारी तंजीमों से मुशावरत के लिए 2 दिन की मोहलत मांगी गई। लेकिन जिस पाकिस्तान में पहले ही मईशत और कारोबार ससक रहा है, वहाँ ऐसी पाबंदी कारोबारी सरगर्मियों के लिए ज़हर कातिल होगी। ताजिर पहले ही बढ़ती हुई महंगाई की वजह से बिजनेस कम होने की शिकायत कर रहे हैं, ऊपर से कारोबार और मार्केट जल्द बंद कर देने से रही सही कसर पूरी हो जाएगी। लेकिन हुकूमत का मौक़िफ़ है कि अगर मार्केट जल्दी बंद हो और ताजिर डे लाइट से फ़ायदा उठाएं तो 2000 मेगावाट बिजली की बचत हो सकती है। हुकूमती दलाइल अपनी जगह, मगर मार्केट सोर्सेज जो कि मार्केट से ताल्लुक़ रखती हैं, एक आम पाकिस्तानी भी जानता है कि पाकिस्तान में मार्केट्स और दुकानों में चाहे दिन का वक्त हो या रात का वक्त हो, बिजली पूरी जल रही होती है, बल्ब जल रहे होते हैं। आज गर्मियों के दिनों में एसीज़ वैसे ही चलते रहेंगे, जैसे दिन में चलते हैं ऐसे रात में चलेंगे। गोया के बचत का ये फार्मूला कोई कारगर फार्मूला नज़र नहीं आता है और इसके दलाइल भी जो हैं वो मजबूत नज़र नहीं आते। ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा कि पेट्रोल की भी बचत होगी, चाहे सुबह जाए या शाम को जाए ख़रीदार और दुकानदार, पेट्रोल तो उतना ही खर्च होगा। गोया कि इसमें वज़न नहीं है। दूसरी जानिब कराची के दुकानदार हुकूमत के इस फैसले के शदीद मुखालिफ है। लाहौर के दुकानदार इस पर तवज्जो दे रहे हैं और इस पर गौर करने के लिए तैयार नज़र आते हैं। कारोबार पहले ही नहीं है ना, अभी गर्मी इतनी हो रही है, रात में लोग निकलते हैं, जिस वक्त निकलते हैं लोग खरीदारी के लिए उस वक्त आप दुकानें बंद करवा रहे हैं। ये होना चाहिए, अच्छी बात, लेकिन ये बिजली बचा के फिर आवाम को ही यानी दे। गर्मियों में बाजार चलता ही 8 बजे का, जब उस वक्त हम दुकान बंद कर देंगे तो फिर दुकान का बैठने का हमारा फ़ायदा कुछ नहीं होगा। बिजली का शॉर्टफॉल चल रहा है, परेशानी है, तो थोड़ा बहुत कर ले लोग, सुबह जल्दी आ जाए। 8 बजे का बोलने के बाद बताएं 8 बजे तो ग्राहक शुरू होता है हमारे पास। कस्टमर निकल कर दोपहर 12-1 और फिर गर्मी की वजह से शाम 4 बजे आता है, तो किस तरीके से दुकानदारी होगी। गवर्नमेंट को चाहिए सुबह 7 बजे से लेकर 6 बजे तक, 7 बजे तक मगरिब तक टाइम कर दे। लोड शेडिंग पे काबू तो नहीं पाया जा सकता। काबू पाने के लिए यही है कि अपनी मशीनरियाँ जितनी भी हैं, अपनी फैक्ट्रियाँ एक दिन हफ्ते में बंद कर दें। ये सारे मिल ऑनर ही हैं। 8 बजे में बंद करके फ़ायदे क्या ये मुझे बता दो, चलो कि ये फ़ायदा होगा, आपकी 24 घंटे राइट रहेगी बंद करने को तैयार। 7 बजे बंद करूँगा दुकान, चलो। लोड शेडिंग तो वैसे भी होगी, भले 8 बजे बंद हो या 9 बजे बंद हो, लेकिन कारोबार 8-9 बजे बंद होगा तो ज़्यादा बेहतर है। शाम को काम निकलता है, शाम को तुम बंद कर दोगे तो क्या कारोबार करेंगे, कहाँ से किराए निकालेंगे, कहाँ से सैलरी निकालेंगे। अगर बंद हो जाएंगी 8:30 बजे तो ये बिजनेस को और नीचे लेके जाएंगे। अगर 8 बजे का हो जाएगा, अगर इस तरह बिजली बच सकती है तो बच जाए, अच्छी बात है। लॉकडाउन भी लगा था, लॉकडाउन में कारोबार फर्स्ट क्लास था। लोगों को पता था यार 7 बजे दुकानें बंद होनी, उससे पहले अच्छा खासा काम हो जाता था। अब पता करो लोगों को यार ये दुकानों का टाइम भी हो गया, पहले आ जाएंगे। आगे काम तो है नहीं, आपके सामने ही है यार, आप भी देख रहे हैं मार्केट में क्या पोजीशन जा रही है, कोई कस्टमर ही नहीं है, सुबह से फारग बैठे हुए हैं। ये तो कोई बात नहीं कि 8 बजे 8:30 बजे हम मार्केटें बंद कर। पाकिस्तान में बिजली का शदीद बहरान है। शॉर्टफॉल इस साल पिछले कई सालों के बाद 6500 मेगावाट से तजावुज़ कर चुका है। यही वजह है कि मुल्क के तूल अर्ज़ में 6 से 14 घंटे की लोड शेडिंग हो रही है। पाकिस्तान के अक्सर शहरों में 1 घंटे बिजली आती है और 1 घंटे बिजली नहीं होती। कराची में अवाम यौमिया 10 से 12 घंटे की गैर एलानिया लोड शेडिंग भुगत रहे हैं और कुछ इलाकों में ये दौरानिया 14 घंटे है। के इलेक्ट्रिक के मुताबिक आज से लोड शेडिंग से मुस्तस्ना इलाकों में भी 3 घंटे की लोड शेडिंग का आगाज़ कर दिया गया है। इस तरह से कराची के वो इलाके जो 100% अपने बिजली के बिल्स देते हैं, उन्हें भी 3 घंटे लोड शेडिंग करनी पड़ेगी। लेकिन बहरहाल नुकसान कौम के ख़जाने का होगा, क्योंकि बहरहाल इस दौरान बिजली फ़रोख्त नहीं होगी और इस तरह से हुकूमत को जो टैक्सेस और जो रेवेन्यूज़ मिलते हैं वो नहीं मिलेंगे। इसी तरह से दुकानें बंद करने से भी जो रेवेन्यू शॉर्टफॉल होगा वो अपनी जगह होगा और मजमूई तरक्की उससे मुतासिर होगी और मुल्क के मजमूई जो कौमी इस वक्त माशी और कारोबारी बहरान है वो मज़ीद पेचीदा हो जाएगा। केपी के शहरों में देहातों में 6 से 12 घंटे लोड शेडिंग जारी है, जबकि लाहौर, फैसलाबाद, मुल्तान, सियालकोट के रिहायशी इलाकों में 8 से 12 घंटे की लोड शेडिंग चल रही है।
फैसला आबाद और सियालकोट की लोकल इंडस्ट्रीज़ को बिजली की 4 से 6 घंटे की बिजली बंदिश का भी सामना रहता है। यानी एक तरफ आवाम को घर में सुकून नसीब नहीं तो दूसरी जानिब कारोबार भी मुतासिर हो रहा है। पिछले हफ्ते वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने एक तकरीब में कहा कि वो पाकिस्तान में 2 घंटे से ज़ायद लोड शेडिंग बर्दाश्त नहीं करेंगे। वो भी बर्दाश्त कर रहे हैं। पाकिस्तान के 22 करोड़ आवाम भी हर 1 घंटे की लोड शेडिंग हर 1 घंटे के बाद बर्दाश्त कर रही है। कारोबार, तिजारत, मईशत किस हद तक इस सूरत हाल से मुतासर है, इस पर बात करने के लिए हमने दावत दी है जनाब इरफान इकबाल शेख को, सदर है FPCCI की, पाकिस्तान में ताजरों की सबसे नुमाइंदा तंजीम। बहुत बहुत शुक्रिया शेख साहब। फरमाइएगा कितना मुतासर हो रहा है कारोबार, मईशत, सनत इस वक्त बिजली और गैस की कमी से? देखिए, इसमें कोई शक नहीं है कि ड्यू टू एनर्जी क्राइसिस हर चीज़ के ऊपर इफ़ेक्ट इसका आ रहा है और हमारी प्रोडक्शन पे भी आ रहा है, हमारे बिज़नेस पे भी आ रहा है, इसमें कोई शक नहीं। और ये जो 8 से 12 घंटे की लोड शेडिंग हो रही है, ये लोगों के लिए, बिज़नेस के लिए, सबके लिए नुकसानदेह है और हमें इसके लिए एक प्लानिंग करनी पड़ेगी। लेकिन मैं समझता हूँ कि हम अगर गवर्नमेंट समझती है कि इसमें आपको 10 से 15% अगर आपको इसमें बचत हो सकती है तो हम अपने बिज़नेस कम्युनिटी जो है ना उसमें ज़रूर आपके साथ देना चाहेंगे, आपको सपोर्ट करना चाहेंगे। लेकिन 8:30 का टाइम थोड़ा सा, इसलिए मैं इस पर थोड़ा सा मुझे इतराज़ है। मैंने क्योंकि चेन स्टोर के साथ बात की, मैंने जो सुपर स्टोर वाले हैं उनसे मैंने सबके साथ, एसोसिएशन के साथ बात की, तो वो सब ये कहते हैं कि जी 7:30 बजे आपका मगरिब यानी सूरज ग़रूब होता है। तो अब जब सूरज ग़रूब था 7:30 बजे, तो उसके बाद हमारे पास 1 घंटा भी नहीं होगा जिसमें हम लोगों को दे सकें, क्योंकि लोग निकलते इस चमकती जो धूप में कोई अपने बच्चों को लेके नहीं निकलता। तो लोगों का जो बेसिकली टाइम होता है ख़रीदारी का वो होता है 8 बजे के बाद, 8 से लेके 10 बजे तक, 10:30 बजे तक रश रहता है। लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि इसको हम रैशनलाइज करें, इसको 9:30 पे करें। हमारी तो तमाम जो है ब्रांड वाले, हमारे चेन स्टोर वाले, जिनसे आपने बात की और जिन्होंने आपसे ये बात की है जिसमें बहुत दलील है, क्योंकि इसमें तो एक हुकूमत के लिहाज से भी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जितने शॉपिंग मॉल्स हैं या ये बड़े चेन स्टोर्स हैं, ये तो एक इनकी सेल्स जो है वो POS के साथ जुड़ी हुई है। यानी कि हर रुपए की सेल्स पे गवर्नमेंट को इस पर टैक्स मिलता है और ये मोस्ट डॉक्यूमेंटेड सेक्टर है। और इसकी सारी सेल्स, ये लोग कहते हैं कि हमारी 80-90% सेल्स जो है वो इवनिंग आवर्स में और ये लेट आवर्स के अंदर होती है। तो उसका तो सबसे बड़ा नुकसान खुद हुकूमत को होगा और बिल एक काउंटर प्रोडक्टिव टाइप का ये मेजर है। देखिए, इसमें जो हमारी जो सजेशन है फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से वो ये है कि जो आपकी जो बड़ी गाड़ी है ना, जो 1600 सीसी से ऊपर हैं, उनके ऊपर पाबंदी लगाएं कि मार्केट में उनको पेट्रोल ना डाला जाए, या उनको डाला जाए सिर्फ सैटरडे और संडे को डाला जाए 2 दिन, बाकी 5 दिन उसका बाइकाट किया जाए ताकि लोग उसको इस्तेमाल ना कर सकें। और मैं ये समझता हूँ कि इसके लिए भी मखसूस करें कि इसको 2000 या 3000 या 5000 से ज़्यादा पेट्रोल नहीं डालना ताकि लोग उसको यूटिलाइज ना कर सकें। इससे आप बचत बचा सकते हैं, नंबर 1। नंबर 2, देखिए, गवर्नमेंट अगर समझती है कि जी हम 10 बजे बंद करके हम इसको कर लेंगे, तो ये बात आपकी 100% ठीक है कि इसका इफ़ेक्ट जो है ना बिज़नेस के ऊपर आएगा, बिज़नेस के ऊपर इसका डेफिनेटली इफ़ेक्ट आएगा। लेकिन चूँकि मैं समझता हूँ कि क्राइसिस है, मजबूरी है, कुछ अपना पेट्रोलियम के हमारे पास ज़रूरत भी नहीं है, तो उसके लिए मजबूरी और क्राइसिस है कि एक मसला है वो रहता है। लेकिन अब से चंद महीने पहले तक तो ये पाकिस्तान की एक आम मालूमात थी कि हमारे पास बिजली की पैदावार ज़रूरत से ज़्यादा है। हमारे पास बिजली थी, ख़रीदने वाले नहीं थे। हमारे पास बिजली हमारी ज़रूरत से सर्दियों में 3 गुना ज़्यादा, आम दिनों में 2 गुना ज़्यादा। अब ये क्या हाल हुआ कि वो सारी की सारी बिजली कहीं हवा में उड़ गई, वो बिजली के कारखाने गायब हो गए और हम फिर उस जगह पे खड़े हो गए जहाँ पे आज से 5 साल पहले खड़े थे। बिल्कुल, आपने बहुत सही बात की, लेकिन इसमें एक चीज़ जो है उसमें प्रॉब्लम ज़रूर है, क्योंकि आपके पास फॉरेन एक्सचेंज जो है ना वो आपके पास रिज़र्व रह गया 9.72। तो इस वक्त पेट्रोलियम जो है जिसके ऊपर मेन हमारा एक्सपेंस आता है, तो क्योंकि हमारी 80% 70% जो हमारी इलेक्ट्रिसिटी है वो जनरेट ही पेट्रोलियम से हो रही है, तो इस वजह से मैं समझता हूँ कि इसमें थोड़ी सी हमें अगर कर भी लें तो कोई हर्ज नहीं है
کرنا چاہیے اور لوگوں کو بھی تھوڑا سا اس میں کوآپریٹ کرنا چاہیے. بٹ آئی تھنک 9:30 از دا ٹائم جس میں سب راضی ہو جائیں گے اور سب لوگ اس پہ اوپر مان بھی جائیں گے, اور اس میں بھی آپ کو 10% قریب ہوگا, اس سے زیادہ نہیں ہوگا. لیکن 10% یہ کہنے کی بات ہے, آپ نے کہا کہ تھوڑی سی ہم سہ لیں گے, وہ پرائم منسٹر نے کہا کہ 2 گھنٹے سے زیادہ لوڈ شیڈنگ نہیں ہوگی, تو آپ مجھے وہ گھر دکھائیں پاکستان کا جہاں پہ 24 گھنٹے میں 2 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے. ہمیں تو نہیں پتا, اگر آپ کو پتا ہے تو پتا ہے, یہاں تو کسی گھر میں 8 گھنٹے, کسی گھنٹے میں 10 گھنٹے, کسی میں 12 گھنٹے, کسی میں 14 گھنٹے ہوتی ہے. یہ تھوڑی سی تو نہیں ہوئی, یہ تو جان نکال دینے والی بات ہے. 43 ٹیمپریچر ہے اور اس میں یہ لوڈ شیڈنگ ہے. 43 نہیں, یہ لاہور میں تو 47 ہے, اور جو حالات ہیں اس حالات میں, اور یہ بات آپ کی 100% صحیح ہے کہ 2 گھنٹے والی کوئی بات صحیح نہیں ہے. یہ بالکل 8 سے 12 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے, اور ہر گھنٹے بعد یا 2 گھنٹے بعد لوڈ شیڈنگ کا ایک اپنا اسپیل آتا ہے. یہ تو 100% بات صحیح ہے, اور اس میں میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کی اس میں پلاننگ میں پرابلم ہے, پلاننگ میں ان میں کمی رہ گئی ہے, جس کی وجہ سے ایک دم یہ لوڈ شیڈنگ بڑھ گئی. اس کے اوپر نہ پلان کیا گیا, نہ اس کو دیکھا گیا, نہ اس کے اوپر کچھ اپنا کام کیا گیا. ہمارے پاس تو 34,000 میگا واٹ کی ہمارے پاس کیپیسٹی تھی, اور یہ ایک دم کم ہو گئے, کو 16,000 سے بھی کم رہ گئی ہے. تو اس میں ضرور اس میں ہمارے پلاننگ میں خرابی ہے. یہ میں بات آپ کی بالکل 100% صحیح کہتا ہوں. لیکن اگر گورنمنٹ کہتی ہے کہ جی ہمیں ضرورت ہے اور ہم اس وقت کرائسس میں ہیں, تو بزنس کمیونٹی فیڈریشن آف پاکستان یہ سمجھتی ہے کہ ہمیں گورنمنٹ کے ساتھ سپورٹ کرنا چاہیے, اس کو دینا چاہیے. 9:30 از دا ٹائم جس میں سب لوگ راضی ہیں اور خوشی ہیں اور کب لیں گے. آپ نے کمیونیکیٹ کیا یہ گورنمنٹ کو کہ بھائی 8:30 نہیں, چلو 9:30 10 بجے تک کر دو. 9:30 بجے آپ کہہ رہے ہیں, آپ تو ماننے کو تیار ہیں. جی میں نے کمیونیکیٹ کر دیا ہے, تمام چینل سے میں نے یہ بات کی ہے, تمام گورنمنٹ کے جو ادارے ہیں ان سے بات کی ہے کہ اس کو 9:30 کیا جائے, تاکہ لوگ آسانی کے ساتھ اس کو مان جائیں گے. اس سے کم پہ نہیں مانیں گے, کیونکہ 7 ساڑھے 7 بجے لوگ اپنے آفیسز سے آتے ہیں, گھر میں کھانا کھا کے پھر وہ اپنی فیملی کو لے کے نکلتے ہیں, تو پھر ان کے پاس ٹائم نہیں بچے گا کہ جا کے وہ بائنگ کر سکیں یا کچھ ہو سکے, تو اس کا بزنس لاس ہوگا. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس بزنس لاس کو پورا کرنے کے لیے 9:30 از دا رائٹ ٹائم, جس میں دونوں چیزیں ہماری ہو جائیں گی, کور ہو جائیں گی. تھینک یو سو مچ. عرفان اقبال شیخ, صدر فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز FPCCI کے. کمرشل بریک, اس کے بعد ذکر کریں گے توانائی کا بحران. پاکستان کے لیے صنعتی بحران بھی بن رہا ہے. ملک کے مختلف علاقوں میں گیس کی لوڈ شیڈنگ بھی ہے, بجلی کی بھی اثرات ہیں, جس کی وجہ سے صنعتی پیداوار متاثر ہو رہی ہے. ایکسپورٹس کا متاثر ہونے کا اندیشہ ہے, بلکہ متاثر ہونا شروع ہو گئی ہیں. اس پر بات کرتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد. اس مالی سال پاکستان نے 11 ماہ میں ریکارڈ 29 ارب ڈالرز کی برآمدات کی, ایکسپورٹس کی, مگر اس کے باوجود اس وقت پاکستان کو ملک کی تاریخ کے سب سے بڑے تجارتی خسارے کا سامنا ہے, جو اس مالی سال کے 11 مہینوں میں 43 ارب ڈالر سے تجاوز کر چکا ہے. اسٹیٹ بینک کے زر مبادلہ کے ذخائر 9.7 ارب ڈالر پر آ گئے ہیں. ایسی صورتحال میں پاکستان کا تجارتی خسارہ کم کرنے کا راستہ برآمدات میں اضافہ ہے. مگر پچھلے ہفتے حکومت نے تمام کیپٹیو پاور پلانٹس کو گیس کی فراہمی معطل کر دی, یعنی کہ وہ پاور پلانٹس جو کہ ہر کارخانہ اپنی مناسبت سے, اپنی ضرورت کے لحاظ سے خود لگاتا ہے. اس سے ٹیکسٹائل سیکٹر کی پیداوار میں 25% تک کی کمی آ سکتی ہے. آج 7 روز بعد سوئی ناردرن کمپنی انڈسٹریز کو گیس کی سپلائی 50% بحال کی ہے, اور گیس کی سپلائی میں تعطل سے پاکستان کی ٹیکسٹائل ایکسپورٹس متاثر ہونے کا خدشہ ہے, جو اس مالی سال کے 11 ماہ کے دوران ہماری مجموعی برآمدات کا, ہماری مجموعی ایکسپورٹس کا 60% ہو چکی ہیں. اس مالی سال کے 11 ماہ میں ٹیکسٹائل ایکسپورٹ 17 ارب ڈالر سے زائد رہی, جو پچھلے سال کے مقابلے میں 26% زیادہ تھی. مگر یہ بھی حقیقت ہے کہ ٹیکسٹائل انڈسٹریز کی ایکسپورٹ میں اضافہ اس لیے ہوا کیونکہ اس سیکٹر نے حکومتی مراحت حاصل کی. خاص طور پر بجلی اور گیس کے ریٹس میں ٹیکسٹائل انڈسٹریز کو 6.5 ڈالر فی یونٹ, جبکہ بجلی 9 سینٹس فی یونٹ کے حساب سے مل رہی ہے, جبکہ حکومت کے مطابق پاکستان کو اس وقت گیس سیکٹر میں 1500 ارب روپے کے گردشی قرضوں کا سامنا ہے. دوسری جانب کراچی کی صنعتوں کو بھی گیس کی قلت کا سامنا ہے, جبکہ ملک کا 57% ٹیکس کراچی سے اکٹھا ہوتا ہے, اور ملک کی ایکسپورٹس میں کراچی کا حصہ 54% ہے. پچھلے مہینے وزیر خزانہ نے کراچی میں گیس لوڈ شیڈنگ کے مسئلے کو حل کرنے کی یقین دہانی بھی کرائی تھی. اس وقت بہت لوڈ شیڈنگ ہے بجلی کی پاکستان بھر میں, اور اس وقت گیس کی بھی لوڈ شیڈنگ ہے. کراچی میں بالخصوص انڈسٹری کو بہت لوڈ شیڈنگ ہے. تمام بزنس مینوں کو اس وقت یہ دعوت بھی دیتا ہوں کہ مصدق صاحب یہاں پہ رہے, آپ ان سے ملاقات کر لیجئے, وہ آپ سے ملاقات کریں گے.
اور یہ انشاءاللہ تعالی ہم جتنا ممکن ہو سکے گا اس کا مسئلہ ہم سلجھا لیں گے جتنا ممکن ہو سکے گا. لیکن اس وقت کیونکہ 2 سال تک انہوں نے 3-4 سال تک انہوں نے ٹرمینل نہیں لگائے, کیونکہ انہوں نے کوئی گیس کے معاہدے نہیں کرے, تو گیس کی شارٹیج ہے. کچھ نہ کچھ بہتری ضرور لے کر آئیں گے لیکن شارٹیج ختم نہیں کریں گے. صنعتیں کس حد تک متاثر ہوئی اس صورتحال پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ رحیم ناصر صاحب صدر ہیں ایپٹما کے. بہت بہت شکریہ رحیم ناصر صاحب. تھوڑا مجھے ایک اوور آل ویو دیجئے کہ یہ جو گیس لوڈ شیڈنگ وغیرہ ہوئی اور جو اس کی شارٹیجز ہوئی, اس نے اوور آل کتنا امپیکٹ کیا ہے انڈسٹری کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ کامران صاحب. پچھلے ہفتے سے انڈسٹری جو ہے وہ 50% جو ہمیں گیس ملا کرتی تھی, یہ پچھلی حکومت کا جو فیصلہ تھا دسمبر میں آیا تھا کہ انڈسٹری کو جو گیس فراہم کی جاتی ہے وہ 50% کر دی جائے. اس کی وجہ سے بھی 100 کہ تقریباً ہماری ہر مہینے 100 سے $125 ملین کی ایکسپورٹ کم ہوئی ہے, جو کہ دسمبر سے مئی تک ہوئی. لیکن مئی میں جا کے جب بجلی کی بہت زیادہ قلت ہوئی تو حکومت نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ رادر دین گیونگ گیس ٹو انڈسٹریل یا اس ایکسپورٹ سیکٹر کو جو ڈالرز لے کر آتا ہے ایکسپورٹ مارکیٹ سے, اس کو بند کر دیا جائے اور وہ ساری گیس ٹرانسفر کر دی جائے پاور پروڈکشن کے لیے. تو اس کی وجہ سے ہماری پنجاب کی پوری انڈسٹری جو کہ ڈپینڈنٹ تھی گیس پاور جنریشن پہ, وہ بند ہو گئی. اور جو $100-150 ملین کا ایکسپورٹ کا نقصان ہر مہینے ہوا کرتا تھا 50% گیس سے, وہ تقریباً $200-250 ملین مہینے تک پہ چلا گیا. تو ہم ایک طرف تو حکومت کا شکر گزار ہیں کہ انہوں نے اس مشکل جو آپ لوگوں کو پروڈکشن کاٹنی پڑی اور پروڈکشن کٹ کرنے سے جو آپ کے آرڈرز تھے آپ وہ میٹ نہیں کر سکے, اس وجہ سے یہ گیپ آیا. جی خان صاحب, تو دنیا میں اس وقت جو امریکہ اور US امریکہ اور یورپ جب مال خریدتا ہے تو وہ ہمیں شپ کرنے کا 2 سے 3 دن کی ونڈو دیتا ہے. اگر وہ ونڈو مس ہو جائے تو وہ سارے آرڈرز کینسل ہو جاتے ہیں. تو ان حالات میں دنیا کی گلوبل اکانومی میں اگر ہماری گیس کو رات کے 2 بجے بند کر دیا جائے وداؤٹ اینی کوئی نوٹس, تو یہ ساری مس پلاننگ اور شپمنٹ ساری رک جاتی ہیں. تو ان مشکل حالات میں اس طرح کے سٹیپس لینا اس انڈسٹری کے لیے جو آپ کے لیے ڈالرز لے کر آتی ہے, جو کما کے لاتی ہے, اس انڈسٹری کے لیے ایسے سٹیپس لینا. اچھا یہ بتائیے کہ آپ لوگوں کو اس کا کوئی پرائر نوٹس تھا کہ پرابلم آتا ہے لیکن شاید کہ مینج ہو یا اس کو کسی طریقے سے ہینڈل کیا جا سکے؟ اگر آپ مثال کے طور پہ انڈسٹری کو 1 مہینے کا نوٹس ہو یا 20 دن کا نوٹس ہو کہ فلاں تاریخ سے ہم آپ کا یہ ہمیں پریشر آئے گا اور ہم کریں گے, تو شاید مینج ہو جائے. جسٹ وانٹیڈ ٹو نو کہ کیا ہے اس طرح کا کچھ آپ کو اشارہ کیا تھا؟ نہیں خان صاحب, یہ پاسبل نہیں ہے. یہ انڈسٹری جو ہے یہ اس کی جو لائف لائن جس پہ چلتی ہے وہ بجلی اور گیس ہے. اگر یہ گیس اور بجلی بند کر دی جائے گی وداؤٹ اینی نوٹس تو وہ آرڈرز ویسے بجلی کا تو ایشو نہیں ہے نا کسٹمر کو, اگر بجلی کا تو ایشو نہیں ہے نا, اٹس اونلی گیس. کچھ جو ہمارے جو انڈیپینڈنٹ فیڈرز ہیں الحمدللہ وہاں بجلی آ رہی ہے, لیکن جو شٹ ڈاؤنز کی وجہ سے ٹرپنگز کی وجہ سے آتی ہے. لیکن یہ تقریباً 50 سے 60% آف دا انڈسٹری ہے جو کہ انڈیپینڈنٹ فیڈر پہ ہیں. جو ریگولر فیڈرز پہ ہیں اس پہ 2 سے 3 گھنٹے کا شٹ ڈاؤن ہے. بٹ بجلی سے زیادہ گیس از دا پرابلم, جہاں ہماری انڈسٹری پچھلے 8 دن سے کمپلیٹلی بند تھی. تو یہ آج ہمیں بتایا گیا ہے کہ سوئی نارتھ نے ریسٹور کر دی ہے آپ کی جو گیس سپلائیز تھیں جو کٹی تھیں وہ ریسٹور ہو گئی ہیں. اس کا کیا اسٹیٹس ہے؟ جی الحمدللہ, یہ ریسٹور کا مطلب یہ ہے کہ ہماری جو اگست اور سپٹمبر کی کنزمپشن تھی اس کا 50% انہوں نے ریسٹور کیا ہے, جس کا یہ مطلب ہے کہ کوئی بھی انڈسٹری جو اگست سپٹمبر میں 100 MMCFD لے رہی تھی آج اس سے آدھی ملے گی. تو اس سے ہمارا جو بالکل جو انڈسٹری بند تھی وہ تو چل پڑی ہے, لیکن اس میں سٹل 1 سے $150 ملین کا مہینے کا نقصان ہے, مہینے کا ایکسپورٹ کا. تو اس کے علاوہ جو ہماری ٹرف میں انویسٹمنٹس ہوئی ہیں ٹیکسٹائل کی انڈسٹری میں, وہ ساری انڈسٹریز نومبر, دسمبر, جنوری, فیبری میں جا کے جو نئی انڈسٹری چلی ہے اس کو تو یہ گیس فراہم نہیں ہوئی. وہ بھی 20 سے 25 نئے یونٹس
स्टेट ऑफ द आर्ट बिलियंस ऑफ डॉलर्स के वो यूनिट्स हैं। अच्छा ये बताइए, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, ये बताइए रहीम नासिर साहब, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि ये जो टर्फ हुआ था और बहुत ही अट्रैक्टिव फैसिलिटी थी, फिर उससे ग्रोथ आई है और फिर ये नए प्लांट्स लगे, ये एक्सपेंशन हुई, ये सारा कुछ हुआ, तो वो स्टैंड स्टिल पर है बिकॉज कि ये गैस नहीं अवेलेबल है। ये कैफियत है उनकी, उन प्लांट्स की? जी बिल्कुल, ये क्योंकि बिजली की एक्सपेंशन, जो बिजली के कनेक्शन लेना बहुत मुश्किल है, और हमने 1 से 2 साल के जो पुराने जो एप्लीकेशंस थी वो भी अभी तक नहीं चली हैं, तो गैस वाज द ओनली थिंग जो हमें बिजली जिससे हम अपनी इंडस्ट्री चला सकते थे। तो अब वो जहाँ ना गैस अवेलेबल है, बिजली के कनेक्शंस वैसे ही नहीं मिलते, जिसकी वजह से आज हमारी इंडस्ट्री, वो जो नए 20-25 नए प्लांट्स लगे थे वो आज बंद हैं। तो बहुत बहुत शुक्रिया रहीम नासिर साहब हमारे साथ मौजूद थे, सदर ऑल पाकिस्तान टेक्सटाइल एसोसिएशन। कमर्शियल ब्रेक, इस दौरान न्यूज़ हेडलाइंस देखें, जिसके बाद हम अपने प्रोग्राम के बाकी हिस्से के साथ वापस आते हैं। पाकिस्तान में मैशत और कारोबार खून के आंसू रो रहा है। मुल्क की हालत ज़ार कौम की उम्मीदें तोड़ रही है। लोग मायूस हैं। गरीब और मुतवस्सत तबका महंगाई की दहाइयाँ दे रहा है। पेट्रोल, डीजल, बिजली और गैस की कीमतें मुल्क की 75 साल तारीख की बुलंद तरीन सतह पर हैं। रुपए की तारीखी बेकदरी ने कम आमदनी वाले तबके की कुव्वत खरीद को तबाह कर दिया है। पिछले एक हफ्ते के दौरान पेट्रोल डीजल 60 रुपये फ़ी लीटर महंगा हुआ है। बिजली और गैस के नर्ख में 45% से ज़ायद इजाफे की मंजूरी हो चुकी है। महंगाई की आफत सर पे मज़ीद बढ़ चुकी है और मज़ीद मंडला रही है। इसमें मज़ीद इजाफा होगा। बजट आने के बाद माहिरीन कहते हैं कि पेट्रोल डीजल की कीमतें, बिजली की कीमतों में भी मज़ीद इजाफा हो सकता है। आटा, घी, कुकिंग ऑयल, चावल, दालें, चाय की पत्ती, खुश्क दूध, हत्ता के सब्जियों की कीमतें तक आसमान से बातें कर रही हैं। आटा 100 रुपये किलो, जबकि घी और कुकिंग ऑयल 550 रुपये किलो कभी ना देखा था ना सुना था। अब मौजूदा सूरत हाल में दिहाड़ीदार तबके और कम तनख्वाह वाले पर करने वाले मुलाजमीन के लिए घर का बजट बनाना नामुमकिन है। अवाम में महदूद आमदनी में रोज़मर्रा अखराजात बर्दाश्त करने की सकत नहीं। नॉन अखबार में कल शाया होने वाले एक सर्वे में सामने बात आई कि 86% लोगों ने मुल्क की मईशत को तबाह हाल करार दिया है। 68% लोग माशी मुस्तकबिल से परेशान हैं। 44% लोगों को रोज़गार से महरूम हो जाने का खदशा है। आज हमने कराची, लाहौर और पेशावर के अवाम से मालूम किया कि मुल्क की मौजूदा माशी सूरत हाल और मईशत के मुस्तकबिल को वो किस तरह से देखते हैं, तो अवाम की अक्सरियत ने इंतहाई मायूस कुन और परेशान कुन तासुरात का इजहार किया। फ़िलहाल तो बहुत अबतर नज़र आ रही है। जो चीज़ें हैं वो बहुत महंगी हैं, आवाम की पहुंच से दूर है। अच्छा असर नहीं आगे की। भी मुश्किल दिन है, कुछ महीनों बाद सिचुएशन बेहतर हो जाएगी। इंतहाई बुरी नज़र आ रही है, डूबती हुई नज़र आ रही है। आए दिन महंगाई ने जो तूफान टूटा हुआ है उसका वजह से गरीब आदमी मरा हुआ है भाई। सभी परेशान है, तकरीबन हर बंदा परेशान है, हर बंदे के साथ मसले मसाइल हैं। मुशियत किधर है? लोग जो है ना भूखे मर रहे हैं, कोई पूछने वाला नहीं है। जो भी आता है अपना पेट भरता है भैया। इंतहाई बुरी नज़र आ रही है, डूबती हुई नज़र आ रही है और कोई पुरसाने हाल नहीं है। जिस तरीके से हमारी प्राइसेस बढ़ रही हैं पेट्रोल के दिन ब दिन, मुझे नहीं लगता कि हमारी इकनॉमिक जो है स्टेबिलिटी है पाकिस्तान। पूरी आवाम ही परेशान है, हम क्या परेशान हैं। 500 रुपये का पेट्रोल डलवाना पड़ता है, मलीर से आते हैं। गवर्नमेंट ने इस काबिल कर दिया है कि अपने आप को भी मार दें और बच्चों को भी मार दें बस। मेरा पहले का पेट्रोल आता था 200 रुपये, अभी डेली का मैं 600 रुपये लग रहा है। तनख्वाह मेरी वही है 30,000। अब मैं कैसे सर्वाइव करूँगा? मैशियत की तो हो गई सत्यानाश, बेड़ा गर्क हुआ हुआ मुल्क का। गरीबों की तो कमर ही तोड़ दीजिए। माशी हालात तो बहुत बुरे हैं, कारोबार बिल्कुल भी नहीं है, महंगाई बहुत ज़्यादा है और गरीब आदमी जो वो पिस के रह गया हुआ है। कारोबार ठप है, किसी को जॉब नहीं मिल रही, जॉबलेस लोग हैं, परेशान हैं। इंतहाई बुरी, कारोबार बिल्कुल डेड हो चुके हैं। कारोबार इस टाइम भाईजान जो चंद ही कारोबार ऐसे जो अरूज पे है, बाकी सारा कारोबार तो सवाल पे है। छोड़ दें, जब भी इलेक्शन हुए हैं, जब भी किसी को तोड़ा है, जब भी किसी को लाए हैं, आगे महंगाई होती गई है। मजदूर का मजदूर ही रहा है, वो बादशाह नहीं बन सकता। महंगाई ज़्यादा है बेटा, 15-20 हज़ार 18,000 तनख्वाही की बनता है। बहुत बुरे हालात नज़र आ रहे हैं, नामोशियत सही हो रही है इनसे। अगर इसी तरह बुरा हाल रहा तो क्या बनेगा पाकिस्तान का? फिक्रमंद आप देख लें कि इतनी गर्मी में हम काम कर रहे हैं, तो फिक्रमंद हैं तो काम कर रहे हैं। माशी हालात बहुत डाउन हो चुके हैं, इसलिए हम बहुत इंतहाई तंग हो चुके हैं। यहाँ पे हम अपनी बिजली के बिल्स किराए नहीं अदा कर सकते, तो हम कारोबार को किस तरह आगे बढ़ाएंगे? हमारे मईशत का बहुत बुरा हालात है,
اس سے ہم گزر رہے ہیں کہ یہاں تک کہ ہمارے پاس کوئی سیل نہیں ہے، کوئی گاہک نہیں ہے، کوئی کسٹمر نہیں آ رہے ہیں۔ حالات تو بہت زیادہ خراب ہوئے، جو کہ ہر چیز مہنگے ہوئے، بس بالکل کام ہم نہیں ہے، کسٹمر آتے اچھی پرائس کو دے کے واپس چلے جاتے ہیں۔ ہمارے تو کام میں بھی اثر پڑ رہا ہے، ہمارے تو آرڈر میں بھی اثر پڑ رہا ہے، اور ہمارے خرچہ جو ہے وہ ڈبل ہو رہا ہے۔ معاشی حالات بہت برا خراب چل رہی ہے، کیونکہ عام بندہ جو مطلب 1000 روپے کماتا تھا تو آلریڈی جو ہے نا وہ 1000 میں ابھی 200 روپے بھی نہیں کماتے۔ کاروبار بالکل ہے نہیں، دکاندار ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھتے ہیں، وہ صبح آتے ہیں تقریباً 10 بجے اور رات کے 10 بجے جاتے ہیں اور ایک کسٹمر بھی نہیں آتا۔ معیشت دن بدن خراب ہوتی جا رہی ہے، ٹھیک نہیں ہو رہی ہے۔ بلا شبہ کراچی سے خیبر تک عوام پر مہنگائی کا خوف سوار ہے۔ عوام کی آمدن اور اخراجات کتنے متاثر ہوئے ہیں اور لوگ آئندہ سال میں اپنی مالی پوزیشن کو کس طرح سے دیکھتے ہیں، اس حوالے سے بھی پوری قوم فکر مند ہے۔ انفلیشن ریٹ جو ہے آج ہم تقریباً 20 سے 25% اوپر ہمارے اخراجات جو ہیں بڑھ چکے ہیں۔ نہیں، آمدنی میں اضافہ نہیں ہوا اور مہنگائی میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے، عوام تو پستی چلی جا رہی ہے۔ 210 روپے لیٹر پیٹرول ہو گیا ہے، آٹا 100 روپے کلو ہو گیا ہے، 550 روپے کا آئل لیٹر ہو گیا ہے، اور تنخواہیں وہیں کے وہیں ہیں۔ بہت متاثر ہوئے ہیں، بہت زیادہ مہنگائی ہے، سروائیو کرنا مشکل ہو رہا ہے، انسان کماتا نہیں جتنا خرچہ ہوتا ہے۔ آمدنی تو بہت متاثر ہوئی ہے، اخراجات تو بڑھتے جا رہے ہیں۔ اگر یہ لوگ رہیں گے تو اگلے سال بھی نہیں بدلے گی، سڑک پہ آ جائیں گے اور تو کچھ بھی نہیں ہونے والا۔ جو حالات چل رہے ہیں، جتنا سودا لاتے تھے اس سے آدھا کر دیا بھائی۔ جب کاروبار بھی نہیں، مہنگائی پہ مہنگائی، تو اب آپ خود سوچ سکتے ہیں آتے سال میں کیا ہوگا۔ جن حالات چل رہے ہیں اس طریقے سے تو میں اپنی ذاتی پوزیشن ڈاؤن ہوتے ہوئے دیکھ رہا ہوں۔ جو حالات ہیں وہ تو لگ رہے ہیں کہ اور بد سے بدتر ہوں گے۔ جیسے جیسے مہنگائی بڑھ رہی ہے، لازمات متاثر ہو رہے ہیں، سیلری میں اضافہ نہیں ہے۔ بزنس مین آدمی جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں بہت زیادہ پریشانی ہے، میں خود بزنس کرتا ہوں۔ مہنگائی اتنی زیادہ بڑھ گئی ہے، ہر چیز اتنی زیادہ بڑھ گئی ہے، انکریمنٹ تو ہوا نہیں پچھلے 1 سال سے۔ جو سیلری ہماری چل رہی ہے وہ سیلریاں بڑھی نہیں ہیں، اخراجات بڑھ گئے ہیں۔ کچھ بدلتے نہیں دیکھ رہی، بلکہ شاید جو ہمارے پرسنٹیج ہے اس سے وہ ڈکلائن ہی کرے گا، اوپر تو جانے سے رہا۔ صحیح تھے پچھلے سال، اخراجات بھی صحیح تھے، اب جو ہے پریشانی ہے، کاروبار ہے کوئی نہیں۔ تنخواہ 30,000 ہے تے اخراجات بہت نے۔ پچھلے سال بہتر تھا، اس سال میں بہت کام نہیں۔ بغیر دال وغیرہ ٹماٹر جڑا 30-35 روپے کلو کسی 100 روپے 50 کلو بکتا پہ۔ حالات بڑے خراب ہو گئے، اللہ بہتر کر دے۔ پہلے پھر بھی کچھ صحیح سے ہوں آ کے اس تو بھی زیادہ بدتر ہو گئے ہیں۔ جڑی امیداں لائیاں سی لوگوں نے کہ چلو آگے کچھ صحیح کرنے کے، کچھ بھی نہیں۔ تو نہ کو تنخواہ آتی ہے، نہ کو کچھ ہوتا ہے، نہ ملتا ہے، مہنگائی زیادہ ہے، بال بچہ بھی نہیں پالتا۔ میری 18,000 روپیہ سیلری ہے، اب میں کیا کروں گا؟ اپنے بچوں کو پڑھاؤں گا، کھلاؤں گا یا بجلی کے بل دوں گا؟ پچھلے سال کی نسبت ڈبل ہو گیا ہمارے اخراجات، اور آمدن اس سے بہت نیچے لیول پر آ گئے۔ متاثر ہوئے ہیں بہت زیادہ، ریٹ بہت زیادہ ہو گئے ہیں ہر چیز کے۔ ہم نے تو کہا ہے کوئی اچھی چمک آئے گی، لیکن یہ بہت بدتر آئی ہے۔ آمدن کیا ہے، ہم غربت کی اس لکیر سے بھی نیچے آ گئے۔ کوئی سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ کیا کریں، وائنڈ اپ کر دیں کاروبار کے نہیں۔ مالی پوزیشن بدلتے دیکھنا اس حالت میں کوئی اچھی خاصی وہ نظر نہیں آ رہی۔ ہمیں تو اپنا مستقبل اس طرح لگ رہا ہے کہ بالکل ختم ہو جائے گا۔ بچت نہیں ہے اور خرچہ زیادہ ہو گیا ہے، مشکل ہوتی جا رہی ہے، کیونکہ کاروباری حالات سے، بجلی لوڈ شیڈنگ کے، مہنگائی کی وجہ سے اگر یہی پوزیشن چلتی رہی اگلے سال تو پھر اور بھی ڈبل پرابلم ہو جائے گی۔ مسلم لیگ نون کی مخلوط حکومت پچھلے 2 ماہ سے یہ شکوہ کر رہی ہے کہ اس کو معاشی مسائل میں الجھا پاکستان ملا اور IMF کی شرائط کی وجہ سے اس کو مجبوراً مشکل اور غیر مقبول فیصلے کرنے پڑ رہے ہیں۔ وجوہات کچھ بھی ہو، حقیقت یہ ہے کہ ملک میں معاشی غیر یقینی کی قیمت معیشت و کاروبار کو چکانا پڑ رہی ہے اور ایک عام آدمی پس رہا ہے۔ مہنگائی کی شرح 13.8% تک پہنچ چکی ہے۔ سابق وزیر خزانہ ڈاکٹر حفیظ پاشا کا کہنا ہے کہ پیٹرول بجلی کی قیمتوں میں اضافے کی وجہ سے مہنگائی اب 23% تک جا پہنچے گی۔ پیٹرول کی قیمتوں میں تقریباً 60 روپے، جو کہ اندازاً آپ دیکھیے 40% کا اضافہ ہے۔ بجلی میں اضافہ کیا گیا ہے جو تقریباً 50% کا اضافہ ہے۔ مئی کے مہینے میں ہمارا جو کنزیومر پرائس انڈیکس ہے اس میں 13.8% اضافہ ہوا تھا۔ یہ 2 قیمتوں کے بڑھنے کے بعد مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ جو ہم نے کیلکولیشن کی ہے اس کے نتیجے میں یہ تقریباً 23% تک جا پہنچے گا، یعنی کہ 10% اضافہ افراط زر کا۔ اور ہمارا اس وقت جو پالیسی ریٹ ہے وہ 13.75% ہے، تو ان قریب کم از کم یہ 15.5% تک میرے خیال سے چلے جائے گا ان قریب۔ قیامت کا منظر نامہ ہے، جیسے کہ ڈاکٹر حفیظ پاشا کہہ رہے تھے کہ اس وقت بنیادی شرح سود 13.75% ہے، گویا کہ قائبہ، اور اس وقت گو کہ
तकरीबन 24 साल की बुलंद तरीन सतह पर 15% से आगे बढ़ चुका है। गोया महंगे कर्ज़ों की वजह से बैंकों से फाइनेंसिंग और कारोबारी लागत शदीद मुतासिर हो चुकी है, जिसका बराह रास्त असर GDP पर पड़ेगा। एक क़यामत का मंजरनामा है। अगर 23% महंगाई होगी और शरह सूद 15.5% तक होगी, जो अंदाज़ा है डॉक्टर हफीज़ पाशा और उनकी टीम का, तो उसका होगा क्या। लेकिन जो मंज़र अब सामने आ रहा है, कल के बजट के बाद जो सामने आएगा, वो बजट जो कि IMF लिखवा रहा है, जो पाकिस्तान की इस हुकूमत की ज़िम्मेदारी है कि वो IMF को राज़ी रखे, राज़ी हर लिहाज से IMF की शराइत पे अमल करे, चाहे पहले वो क्या बयानात देते रहे, IMF के बारे में कुछ भी गुफ्तगू करते रहे, लेकिन अभी सर खम है और IMF की डिक्टेशन है और हम वो नोट कर रहे हैं। इस पे अमल दरामद होगा, ये कल आपके सामने आएगा, और जब आपके सामने आएगा वो शराइत जिस पे अमल दरामद होगा, तो इस वक्त जो महंगाई की आप शरह देख रहे हैं, जो सूरत हाल देख रहे हैं, वो बहुत मज़ीद ख़राब हो जाएगी। उसकी पूरी तस्वीर और उसका पूरा एक सर्वे और एक एनालिसिस आपके सामने रखते हैं छोटे से वक्फे के बाद। कल कौमी असम्बली में वज़ीर ख़जाना डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल तकरीबन 9,500 अरब रुपए का बजट पेश करेंगे। बजट तो मिफ्ता इस्माइल पेश करेंगे, जो उनकी ज़िंदगी का दूसरा बजट है, लेकिन इस बजट के हवाले से बात बड़ी अहम है कि कहने को ये मिफ्ता इस्माइल या इस हुकूमत का बजट है, लेकिन दर हकीकत अगले साल का बजट IMF का बजट है। शहबाज हुकूमत की माशी टीम और IMF के मुसलसल वर्चुअल मुज़ाकरात जारी है। बजट की नोक पलक IMF दुरुस्त करती जा रही है और बजट के जो अहदाफ है लिखवाती जा रही है। इसमें रद्द बदल मुमकिन नहीं है हुकूमत पाकिस्तान कर सके अगर वो चाहती है कि IMF का प्रोग्राम जारी रहे। IMF की शराइत के मुताबिक बजट की नोक पलक दुरुस्त मुसलसल की जा रही है और उन शराइत पर मुकम्मल अमल दरामद किया जा रहा है जो IMF लिखवा चुकी है। क़राइन और शवाहिद से लगता है कि न सिर्फ पेट्रोल, डीजल, बिजली और गैस पर तमाम सब्सिडीज़ वापस होंगी, बल्कि इनकम टैक्स, GST, विद होल्डिंग टैक्स, कस्टम ड्यूटी, रेगुलेटरी ड्यूटी और फेडरल एक्साइज ड्यूटीज़ में भी इजाफा अब होगा ही होगा। गोया ये बजट पाकिस्तान की तारीख के बदतरीन माशी हालात का मुश्किल तरीन बजट होगा, जिसमें नए टैक्सेस लगेंगे और कोई बईद नहीं कि पहले से टैक्स देने वाले ही मज़ीद टैक्सेस की जकड़ में आ जाएं। जबकि बजट की मंजूरी के बाद पाकिस्तान को IMF के प्रोग्राम की बहाली की तवक्को है। आज इकनॉमिक सर्वे पेश करते हुए वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ता इस्माइल ने इस उम्मीद का इजहार किया कि हुकूमत के बजट इक़दामात IMF को पसंद आ जाएंगे। उन्होंने कहा कि हुकूमत IMF के एतमाद की बहाली पर गामज़न है। IMF से हमारे निगोसिएशन चल रहे हैं। हम समझते हैं कि ये जो बजट आएगा उसके बाद इंशाअल्लाह ताला हम स्टाफ एग्रीमेंट की तरफ जाना शुरू करेंगे और IMF से ज़्यादा मज़ीद बातचीत होगी। और हम समझ रहे हैं कि बजट के अंदर जो हम कल रिफॉर्म्स लाएंगे, आप देखेंगे तो उसके अंदर इंशाअल्लाह ताला ऐसे रिफॉर्म्स होंगे जो कि IMF को भी पसंद होंगे। हमने हर चीज़ को पूरी तरीके से शेयर किया है, कोई चीज़ हाइड नहीं करी ताकि कोई ट्रस्ट डेफिसिट ना रहे बिटवीन हम एंड IMF। और इसी वजह से अल्लाह की मेहरबानी से हम IMF को वापस री इंगेज कर चुके हैं। इस मुल्क के अंदर आपने बहुत सारे एग्जेम्पशंस दे रखे हैं, बहुत सारी आपने मराद दे रखी हैं उमरा को, जिसको थोड़ा सा लेवल प्लेइंग फील्ड करेंगे आप देखिएगा। और ये IMF के मुकर्ररा टारगेट्स के मुताबिक शहबाज हुकूमत ने FBR को अगले माली साल 7,255 अरब रुपए का टैक्स जमा करने का टारगेट दिया है, जो इस माली साल के 6,100 अरब रुपए के हदफ से 1,155 अरब रुपए ज़्यादा है। साबिक वज़ीर महसूलात हारून अख्तर खान का कहना है कि हुकूमत को इजाफी या नया टैक्स लगाने की ज़रूरत नहीं। उन्होंने कहा कि GDP ग्रोथ और रुपए की कदर के तनासुब से FBR मुकर्रर टैक्स वसूल भी कर सकता है। आपके पास ये जो अभी टारगेट सेट किया है 7.255 ट्रिलियन, ये आसानी से हो जाएगा। 6.1 और इसके दरमियान जो फर्क है वो 20% के करीब है। जो इन्फ्लेशन जा रही है और जो आपकी रियल GDP ग्रोथ ये कह रहे हैं 4 से 5%, आपका 19 से 20% तो नॉमिनल GDP ग्रोथ होगा, 20% आपको वो मिल जाएगा। फिर जो रुपए की डिप्रिसिएशन हुई है FBR के पास तो ऑलरेडी एक बड़ा टूल हो गया है टैक्स एनहांसमेंट का, बिकॉज जितनी भी इंपोर्ट के ऊपर आपकी कन्वर्जन होती है वो उस दिन के रेट के ऊपर होती है, डॉलर रुपी रेट पे।
वो ऑटोमेटिकली, क्योंकि इनकम टैक्स भी उसी पे लगेगा, रुपी कन्वर्जन पे, सेल्स टैक्स पे उसी पे लगेगा, सारा कुछ कस्टम ड्यूटी पे भी उसी पे लगेगी। प्लस आप ये जो बिजली की कीमतें बढ़ा रहे हैं, गैस की कीमतें बढ़ा रहे हैं, ये भी वैल्यू एडेड टैक्स इनके ऊपर लगेंगे, ये भी एफबीआई को मिलेगा। इसके अलावा जो आपने अभी 40% पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ाई, अभी तो आप इस पर टैक्स नहीं लगा रहे, बट जुलाई के बाद मेरा ख्याल कुछ ना कुछ सेल्स टैक्स पे लगाना पड़ेगा। तो एफबीआई ऑलरेडी इस साल 27 से 28% एक फिनोमिनल ग्रोथ शो कर रहा है। मेरा ख्याल है ये बिल्कुल गलत स्ट्रेटेजी है कि आप सुपर टैक्स लगा दें, वेल्थ टैक्स लगा दें, अमीरों को और डिस्करेज करें, यही तो इन्वेस्टर है। यह तो हुकूमत वाले ही जानते होंगे कि इस बदतरीन माशी सूरत हाल में उन्होंने हुकूमत क्यों ली, मगर एक बात यकीनी है कि इस हुकूमत का किस्मत साथ नहीं दे रही। कल ही आलमी मंडी में एक बार फिर खामतीन की कीमतों में मज़ीद इजाफा हुआ और अब वो $123 फ़ी बैरल की क़यामत खेज़ सतह तक पहुँच चुकी हैं। हुकूमत पहले ही $107 फ़ी बैरल के हिसाब से पेट्रोल और ₹9 लीटर और पर डीज़ल पर और ₹23 माफ़ कीजिएगा डीज़ल पर सब्सिडी दे रही है, ₹9 लीटर पेट्रोल पर सब्सिडी दे रही है। और अब अगर IMF को राज़ी करने के लिए हुकूमत पेट्रोल डीज़ल पर सब्सिडी ख़त्म करती है तो इस वक्त $210 लीटर वाला पेट्रोल की कीमत ना जाने कहाँ पहुँच जाएगी, बताना भी हम नहीं चाहते। लोग बेचारे मज़ीद परेशान हो जाएंगे। IMF को बिजली के शोबे में 2500 अरब रुपए के गर्दिशी कर्ज़ों और गैस सेक्टर के 1500 अरब रुपए के सर्कुलर डेट पर भी तशवीश है। IMF ने नुकसान में चलने वाली डिस्कोज यानी बिजली की तकसीम कार कंपनियों में इस्लाहात या उनकी निजकारी की तजवीज़ भी दी है, गो कि ये तजवीज़ पाकिस्तान के सामने न जाने कितने बरसों से मौजूद है। अब IMF ने CPEC के तहत चीनी IPPs की अदायगी पर भी अपने रिजर्वेशन शायद की हैं, क्योंकि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने CPEC IPPs के 300 अरब रुपए के वाजिबात में से 50 अरब रुपए जारी करने की मंजूरी दी है। IMF जानना चाहती है कि अदायगियाँ होंगी कहाँ से और इसको कैसे हुकूमत फ़ंड करेगी। IMF ने इन अदायगियों के हवाले से उसके ज़राए कहते हैं कि उसकी तफसीलात भी अब IMF चाहती है, जो कि पाकिस्तान इसका तहफ़्फ़ुज़ करता रहा है CPEC के हवाले से मालूमात का, लेकिन ख़बरें ये हैं कि IMF ने मज़ीद इसकी मालूमात तलब की है। फ़िक्रमंदी की बात है कि अगर पाकिस्तान IMF प्रोग्राम की बहाली में नाकाम रहता है तो उसे सऊदी अरब, चीन और वर्ल्ड बैंक समेत आलमी मालियाती इदारों से कोई सपोर्ट नहीं मिलेगी और इस साल पाकिस्तान की ज़रूरत $41 अरब है। उसे हर सूरत में $41 अरब रखना चाहिए कि मुल्क दिवालिया ना करार पाए। इस इंतहाई बदतर सूरत हाल पर, इस इंतहानी सूरत हाल पर बात करने के लिए हमने एक पैनल तश्कील दी। हमें ज्वाइन कर रहे हैं जनाब आरिफ हबीब, चेयरमैन आरिफ हबीब ग्रुप, पाकिस्तान के नामवर बिजनेसमैन हैं। जनाब खाकान नजीब माहिर मईशत भी है, मुशीर ख़जाना, मुशीर रह चुके हैं वजारत ख़जाना के, और हमारे साथ पाकिस्तान के नामवर सीनियर सहाफ़ी महताब हैदर हैं, माशी उमूर के बहुत ही उम्दा सहाफ़ी हैं। आज बहुत उम्दा ख़बर लिखी महताब हैदर ने IMF और हुकूमत पाकिस्तान के मुज़ाकरात के हवाले से। महताब साहब, पहले तो हमें इसकी अपडेट दे दें कि आज तक की क्या सूरत हाल है। IMF की तसल्ली हो रही है, गोया कि जैसा जैसा IMF कह रहा है हम उस पर अमल दरामद कर रहे हैं। देखिए, बुनियादी तौर पे जो पाकिस्तान है उसको एक ऐसा बजट पेश करना है कि जो बजट IMF के प्रोग्राम के अलाइंड हो। यानी अलाइंड से मुराद ये है कि IMF की आपको पता है प्रिस्क्रिप्शन के टाइट मॉनिटरी एंड टाइट फिस्कल पॉलिसी, तो अगर हमने अपने आप को उसके मुताबिक अलाइन कर लिया, यानी बजट डेफिसिट को हमने कोई तकरीबन 2% ऑफ GDP की एडजस्टमेंट करनी है, वो हमने कर ली अपने थ्रू रेवेन्यू मोबिलाइजेशन और एक्सपेंडिचर्स कट, और इसके साथ साथ हमने इनकम टैक्स की एग्जम्पशंस उड़ानी है। तो अगर हमने IMF का वो जो ओवरऑल इस्लाहात थी उनके मुताबिक बजट पेश कर दिया तो फिर इस बात के चांसेस जो है वो पैदा हो जाएंगे। लेकिन अभी भी काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि हुकूमत को बड़े टफ़ डिसीजंस जो है वो लेने पड़ेंगे। मसलन मैं आपको मिसाल दे देता हूँ, एक तरफ तो टैक्सेशन का इशू है, दूसरी तरफ पेट्रोलियम लेवी का इशू है। क्या इस टाइम जब पहले ही पेट्रोल की प्राइसेस 60 रुपये पर लीटर हुकूमत बढ़ा चुकी है, पहले तो ये जो सब्सिडी आपने अभी बताया कि 9 रुपये पेट्रोल पे और 23 रुपये डीज़ल पे अभी भी मौजूद है, पहले तो इसको रिकवर करे और उसके ऊपर पेट्रोलियम लेवी लगाए। क्या ये पाकिस्तान के अवाम इसको बर्दाश्त कर सकेंगे? लेकिन IMF बेसिकली ये कह रहा है कि आपके चूँकि स्लिपेजेस बड़ी ज़्यादा हैं तो आपको ये सारे इकदाम जो है वो करने पड़ेंगे। तो एक टफ़ बजट जिसमें नंबर क्रंचिंग भी करनी है और इसके साथ साथ ये भी बताना है IMF को कि उनके जो प्रोग्राम के हमने चीज़ें तय की हुई थी
اس کے الائن جو ہے وہ ہم بجٹ بنا رہے ہیں اور بجٹ کی اپروول بھی کروا کہا بالکل الائنڈ، یعنی کہ اس کی مطابقت، اس کے ساتھ مطابقت ہماری ہو جائے. اور عام الفاظ میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک آفت ہے جو پاکستان کے عوام پر اور یہاں کے کاروبار پر ڈالنا ہے. تو عارف حبیب صاحب آپ بتائیے گا کہ اگر یہ الائنمنٹ ہو جاتی ہے، آئی ایم ایف کی تسلی ہو جاتی ہے، اس کے بعد حکومت نے ٹارگٹ رکھا ہے اور آئی ایم ایف نے ہمیں دیا ہے کہ ہم اپنی ریونیوز میں تقریباً 20-22% اضافہ کریں گے، تو اس الائنمنٹ کے بعد، اس آفت کے بعد اور اس وقت جو موجودہ صورتحال میں مزید ٹیکسز کے بعد کتنی گروتھ ریونیو میں آپ دے پائیں گے؟ ہمارا کاروبار کتنی مزید ترقی کر پائے گا؟ کچھ بچے گا یا یہ کہ کچھ بچے گا ہی نہیں تو پھر کیا لینا اور کیا دینا؟ کامران بھائی، جیسے جو ہے ہارون اختر صاحب نے بتایا کہ ایکچولی انفلیشن کی وجہ سے اور گروتھ کی وجہ سے ایک سبسٹینشل ریونیو جو ہے وہ ایکسپیکٹ کیا جانا چاہیے، کیونکہ اس میں مجھے لگتا ہے کہ یہ جو 1100 بلین یا پلس اس سے جو ایڈیشنل ریونیو ان کو ریز کرنا ہے، اس میں سے شاید 700-800 بلین جو ہے میرے اندازے کے مطابق جو ہے وہ یہ انفلیشن اور گروتھ سے جو ہے وہ ایکسپیکٹ کرنا چاہیے. پھر باقی رہ جاتا ہے 300 سے 400 بلین روپیز، اس کو جو ہے ان کو ریز کرنا ہے ایڈیشنل. میرے جو ہے انالیسس کے مطابق اور ہماری ٹیم کی ورکنگ کے مطابق اگر سبسٹینشلی یہ سبسڈیز جو ہیں، جو سبسڈیز آلریڈی ان پلیس ہیں، ان کو اگر وہ وڈرا کرتے ہیں تو اس میں سے سبسٹینشل اماؤنٹ جو ہے وہ ان کو حاصل ہو جاتا ہے. تو یہ آئی بلیو کہ جو ہے ابھی تک میں سمجھتا ہوں کہ بزنسز جو ہیں وہ جو ریزنیبلی ٹھیک چل رہے ہیں، کیونکہ ہم نے پچھلے یہ جو سال جاری مالی سال ہے اس میں بھی اچھا گروتھ جو ہے وہ ہم نے دیکھا ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ 6000 بلین یا 6 ٹریلین جو ہے وہ اچیو ہو جائے گا بائی دی اینڈ آف دس ایئر. تو اگر وہ انکریز ہے، اس سے آج کے جو اکنامک سروے آیا ہے اس میں جو گروتھ کے نمبر آئے ہیں، اس میں لارج اسکیل مینوفیکچرنگ کی جو گروتھ ہے وہ بڑی امپریسو ہے جو ان کی بجٹڈ تھی. تو ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے آئی بلیو کہ جو ہے وہ یہ خاقہ نجیب صاحب، میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ جو گروتھ ہماری آج آئی 6% کی، ظاہر ہے کہ اس وقت آئی ہے کہ جب ہمارا جو انٹرسٹ ریٹس تھے وہ ہمارے کچھ اور تھے، ہماری بجلی کی پیداوار، بجلی کی قیمت کچھ اور تھی، ہماری گیس کی قیمت کچھ اور تھی. اب جب ہم آج سے یہ سفر شروع کر رہے ہیں جس میں آئی ایم ایف ہمیں 20% ریونیو گروتھ بتا رہی ہے، تو کیا ہم اس گروتھ کو اس کاسٹ آف بزنس کے ساتھ مینٹین کر پائیں گے؟ اور دوسری چیز یہ کہ آئی ایم ایف کو تسلی ہو جاتی ہے کہ آپ گروتھ ٹارگٹس کو پورا کر دیں انفلیشن سے اور ڈیپریسیشن سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. It's always a pleasure to be with you کامران بھائی. کامران بھائی, I don't think Pakistan is a country in a place جہاں پہ اس وقت ہمیں گروتھ کا سوچنا بھی چاہیے. آئی تھنک کہ گریوٹی آف سچویشن سمجھ نہیں پا رہے. اس کی گریوٹی یہ ہے اس وقت, آپ نے فسکل کے نمبر اور یہ سب نمبرز تو اکنامک سائڈ پہ دیکھ لیے. گریوٹی یہ ہے کہ پاکستان کا جو کریڈٹ ڈیفالٹ سواپ ہے اس وقت وہ 4.5 ٹائمز رسکیئر ٹریڈ کر رہا ہے انٹرنیشنل مارکیٹ میں فرام اٹس ایوریج جو اس کی پچھلے کئی سال سے چل رہی ہے. پاکستان کا جو 2020 کا بانڈ ہے وہ 22% پہ اس وقت ییلڈ کر رہا ہے. پاکستان کا 2030 کا جو بانڈ ہے it is selling 0.65 cents to a dollar. That is how the sophisticated investor is looking at where Pakistan is today. Please try and understand this. Reserves of 9.7 billion, even agar Chinese paise aa bhi chahte hain, are not going to make a dent. So you have to put your story together, and it is not a story of growth at all. Today the story is, can you consolidate your fiscal side to an extent کہ آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ جو ہے وہ 9 اور 12 ارب ڈالر اگلے سال نہ ہو بلکہ 5 سے 6 بلین ہو, تاکہ جو 41 ارب کی جو آپ گراس فائنینسنگ نیڈز کی بات کر رہے ہیں اس کو نیچے لایا جا سکے. کریڈٹ رسک بڑھ گیا ہے پاکستان کا, دنیا کی کریڈٹ مارکیٹس ٹائٹن ہو گئی ہیں, آپ اس میں اتنا پیسہ نہیں ریز کر سکتے بائی نو وے. سو آپ کو یہ بجٹ پریزنٹ کرنا ہے جس میں فسکل کنسولیڈیشن دکھائی دے. آپ کو سارا جو پیسے ہیں وہ نہیں آئیں گے بائی دا 15% جو گروتھ ہے. اس کی 3 وجوہات ہیں. نمبر 1, امپورٹس کم ہو جائیں گی, سو وہاں پہ پیسے کم ہوں گے.
नंबर 2 आप ये भी याद रखिए कि इकोनॉमी ओवरऑल स्लो होगी, और नंबर 3 आपका पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स पे एक सेल्स टैक्स 17% है जो कि जीरो चल रहा है, उधर भी आपको लॉस होगा। मेरे ख्याल में आप नॉमिनल ग्रोथ में 6,600 के करीब चले जाएंगे, आपको 500 से 600 अरब के नए टैक्सेस दरकार होंगे, और फंड भी तकरीबन इन्हीं लाइंस पे आपसे बात कर रहा है। तो अब पॉइंट ये है कि ये टैक्सेस का बोझ आपने किस पे डालना है। आज तक जो अभी भी आपने एडजस्टमेंट की वो आपने ये किया कि आपने पेट्रोल की कीमत बढ़ा दी, आपने प्राइसिंग चेंजेस कर दिए। 3 प्राइसिंग चेंजेस और खड़े हैं आपके सामने। नंबर 1, गैस का प्राइसिंग चेंजेस 45% कड़ा है, ये IMF ने नहीं किया। पाकिस्तान में बिजली, गैस और फ्यूल की कीमत का तयन IMF नहीं करता, आपकी रेगुलेटरी अथॉरिटीज करती हैं। नंबर 2, नेपरा ने आपको 7 रुपए 92 पैसे टैरिफ बढ़ाने का कहा है, 16-28 का टैरिफ है, 24-82 पे चला जाएगा। ये एडजस्टमेंट पे भी आपने IMF से तय करना है। पेट्रोल और डीजल में 9 और 23 रुपए तो एक हैं। अभी जो फंड से बात हुई है, पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी 230 अरब रुपए की बात हो रही है, दैट मीन्स अनदर 13%। Pakistan is going to be seeing the kind of adjustment that we have never seen in an inflationary environment of 14% in May. बहुत उम्दा मालूमात खाकन साहब आपने शेयर किए। मेहताब साहब आप बताइएगा, आप रोज़ाना की बेसिस पे जहाँ पे ये बजट बन रहा है, जो लोग बन रहे हैं, वहाँ पे क्या उस नर्वसनेस को फील कर रहे हैं जो कि ऐसी हुकूमत के पास होनी चाहिए जिसको कि अब इलेक्शन में जाना है, जिसका ये इलेक्शन ईयर है, जिसने खुद ये इख्तिदार हासिल किया है और उसको अब ये सब कुछ करना है। इसका रद्द अमल जो है, जो अवामी रद्द अमल होगा, ये सारी चीज़ें जब इम्प्लीमेंट हो जाएंगी, जिसकी तरफ आपने भी शुरू में इशारा किया कि अभी तसल्ली नहीं हुई है, और अगर ये भी तसल्ली हो जाएगी और उसके बाद जो अवामी रद्द अमल होगा, क्या वो नर्वसनेस वो आप फील कर सकते हैं उन सर्कल्स में जहाँ ये बजट बन रहा है, वज़ीर ख़जाना में या उनकी टीम में? देखें, इसमें तो कोई शक नहीं है कि जो फाइनेंस की टीम है वो हद से ज़्यादा जो है वो परेशान है। और मैं आपको एक मिसाल देता हूँ कि कल जब नेशनल इकनॉमिक काउंसिल की मीटिंग हुई तो वहाँ पे जब प्राइम मिनिस्टर साहब मीटिंग चेयर करने के लिए आए तो उन्होंने कहा कि ये ग्रोथ जो है 5% है, इसको 6% क्यों नहीं किया जा सकता। तो उस टाइम फेडरल सेक्रेटरी फाइनेंस जो है वो बोले और उन्होंने कहा जी हमारी IMF के साथ कमिटमेंट्स हैं, अगर हम इस ग्रोथ को ऑन हायर साइड रखेंगे तो हमारे सारे नंबर्स चेंज हो जाएंगे। प्राइम मिनिस्टर साहब जब इस बात में भी मुतमिन ना हुए तो MOS जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर फाइनेंस हैं, आयशा गौस पाशा, वो बोली और उन्होंने कहा कि देखिए पहले ही इकॉनमी ओवर हीटिंग का शिकार है, तो अगर हम ग्रोथ के नंबर ज़्यादा पिच करेंगे तो उसके नतीजे में मज़ीद प्रॉब्लम्स पैदा हो जाएंगी। देखें, जो हमारा पॉलिटिकल लेवल है उस पर तो शायद इतना लोगों को एहसास नहीं है, क्योंकि अभी भी आप देखें कि अभी भी वो कहते हैं जी कि PSDP जो है वो 1000 अरब या 2000 अरब रुपए होना चाहिए, और पार्लियामेंटेरियंस के लिए जो डिस्क्रिशनरी फंडिंग है SDGs के नाम पे वो भी कुछ 70 अरब रुपए अगले साल के लिए फिर भी गवर्नमेंट प्रपोज कर रही है। लेकिन इसके बावजूद मैं समझता हूँ जो इकनॉमिक टीम है उनको शायद इस चीज़ का पता है और इस चीज़ का एहसास भी है कि इन सारी चीज़ों को जो इक़दामात वो IMF के साथ तय करने जा रहे हैं फिस्कल कंसोलिडेशन के नाम पे, उसके नतीजे में इन्फ्लेशन बढ़ेगी, और जब इन्फ्लेशन बढ़ेगी तो हुकूमत ने खुद ही 11.5% का टारगेट रखा हुआ है, लेकिन मैं आसानी से ये प्रेडिक्ट कर सकता हूँ कि इन्फ्लेशन इससे शायद बहुत ज़्यादा हो, और जब इन्फ्लेशन ज़्यादा होगी तो आपको पता है इन्फ्लेशन बज़ाते खुद एक टैक्स है, तो वो उसके नतीजे में जो आम आदमी है और जो आम लोग हैं उन पे खासा प्रेशर पड़ेगा। जो कि माहिर इकोनॉमिस्ट हैं वो तो कहते हैं कि इन द विसिनिटी ऑफ 20% इन्फ्लेशन अब वो टारगेट कर रहे हैं कि आगे नज़र आएगी। तो आरिफ हबीब साहब आप बताइएगा कि कारोबार के लिए, इंडस्ट्री के लिए, इस ग्रोथ की जो कि जिसकी पाकिस्तान को ज़रूरत है, ये कितना मुश्किल साल होगा? आई थिंक ये जो इलेक्ट्रिसिटी, पेट्रोलियम एंड गैस प्राइसेस जब पास ऑन होंगी तो डेफिनेटली जो है वो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो है वो हमारे मुल्क में बढ़ेगी, और उसको पास ऑन करना एक चैलेंज होगा। एंड पर्टिकुलरली आप लोकली भी पास ऑन करना है, इंटरनेशनली भी जो है वो आपको कम्पीट करना है अपनी एक्सपोर्ट प्रोडक्ट्स के लिए। तो वहाँ फिर आपको देखना होगा कि इंटरनेशनली जो आपके कॉम्पिटिटिव इकोनॉमीज़ हैं उनके यहाँ ये कॉस्ट स्ट्रक्चर जो है वो क्या है, और उसको आपको जो है वो कंपेयर करके जो है वो चलना होगा। लेकिन डेफिनेटली ये एक चैलेंज है,
اور یہ چیلنج کاسٹ کا جو ہے وہ بھی ہے. اینڈ آئی تھنک ہمارا جو ایکسٹرنل اکاؤنٹ ہے اس کا بیلنس کا جو ہے وہ چیلنج ہے, کیونکہ اب یہ پاس آن بھی کر دی پرائسز جو ہے کچھ حد تک 2 انسٹالمنٹ میں 60 روپیز کی, لیکن انفارچونیٹلی آپ دیکھیں کہ آئل جو ہے کی پرائس جو ہے وہ رک نہیں رہی ہے, اور مزید جو ہے وہ ہم نے دیکھا کہ کچھ دنوں میں $10-12 جو ہے وہ اور بڑھ گئے ہیں. تو یہ ڈیفینیٹلی جو ہے چیلنجنگ ہے. سب کو جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ اپنے بیلٹ ٹائٹن کرنے پڑیں گے, اور جو جہاں بھی ہو سکے اس کو سب کو جو ہے وہ کنٹریبیوٹ کرنا ہوگا. میری نظر میں کامران بھائی جو چھوٹے لوگ ہیں ان کے لیے جو ہے بہت مشکلات ہیں, لیکن سب سے زیادہ مشکلات خود گورنمنٹ کے لیے. اس وقت سب سے زیادہ جو مسئلہ ہے وہ گورنمنٹ فائنانسز کی ویکنیس کا ہے. وہ بہت زیادہ جو ہے وہ ویک ہیں, اور اگر یہ ایسے ویک رہے تو پھر یہ جو جتنے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارا کنٹری رسک کے جو پریمیمز ہیں وہ سب بڑھ رہے ہیں, یہ اوپر رہیں گے جب تک کہ ہم اس کو ٹھیک نہ کریں. تو میں سمجھتا ہوں کہ 1-8 سال جو ہے وہ سیکریفائسز کا ہوگا, سب کو جو ہے وہ اس سیکریفائس میں کنٹریبیوٹ کرنا پڑے گا, اور جب تک کہ ہمارے فائنانسز, یہ تو بڑی بات ہے کہ اس سیکریفائس کے لیے مسلم لیگ نون نے اور اس وقت کی اپوزیشن نے 3 مہینے پہلے کی اپوزیشن نے اپنے آپ کو پیش کیا ہے, اور وہ یہ سیکریفائسز کر رہی ہے, اور اس سیکریفائسز کے بعد وہ پھر اس کو ووٹ بھی لینا ہے. سروکار نہیں ہے نا کہ ہمارا سروکار یہ نہیں ہے کہ PMLN ہے یا PTI ہے یا کوئی اور ہے. ہم تو ملک کی اکنامی کے بارے میں جس کے ذمے جو آ گیا اس کو وہ نبھانا ہے. اگر کوئی مشکل ٹائم آ گیا تو اس کو نبھانا ہے. وہ یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ بھئی یہ ہے, تو ہمیں اس کو مطلب یہ ہے کہ پھر جو بھی اس کے حالات کے مطابق جو ہے وہ فیصلے کرنے ہیں. اگر وہ فیصلے نہیں کریں گے تو ڈیفیکلٹی میں ظاہر ہے کہ اس میں ہر اسٹیک ہولڈر کی ہے. لیکن خاقان نجیب صاحب, آپ سمجھتے ہیں کہ ہمیں سب سے پہلا اس وقت ہماری ضرورت یہ ہے, اور ہمارا سب سے بڑا تھریٹ جو ہے کہ ہم انٹرنیشنلی لیکوڈ رہیں. ہماری جو یہ تھریٹس ہیں انٹرنیشنل, ہماری جو ایکسٹرنل فائنانسز کے حوالے سے معاملات ہیں, جو ہمارے بیلنس آف پیمنٹس کے معاملات ہیں, یہ تمام معاملات جو ہیں اس وقت سب سے بڑے ہماری سروائیول جو ہے ہمیں وہاں درکار ہے. دیکھیں ایبسلیوٹلی سیونگ ڈالرز, میں نے بہت عرصے سے, اور میں گورنمنٹ سے بھی بات کرتا رہا ہوں اور ان کو کہتا رہا ہوں کہ اگر آپ $160 ملین سیو کرتے ہیں 1 گھنٹہ پورے مہینے میں, اگر آپ لوڈ شیڈ کرتے ہیں تو پلیز 3-4 گھنٹے کریں لوڈ شیڈ. ہیو اے پلان. مجھے کوئی یہ بتائے کہ 8 بجے کی بجائے ہم 6 بجے کیوں نہیں مارکیٹس بند کر سکتے. دس از سروائیول. پاکستان از ناٹ فائٹنگ to rise to the moon. We are fighting that we should go unscathed. کوئی ہم پہ آنچ نہ آئے, کوئی ری شیڈیولنگ کی ضرورت نہ پڑے. چائنیز پیسے لیں, $2.3 بلین بہت عرصہ ہو گیا, پر آپ فروری سے IMF کے ساتھ نیگوشیشن میں ہیں. دوحہ میں ہمیں کلوز کر کے آنا چاہیے تھا پروگرام. میں نے 12 ریویوز پہلے PMLN کے دور میں کروائے ہیں, میں نے بہت سے ریویوز ان کے کرائے ہیں. مجھے کوئی شک نہیں تھا کہ یہ پروگرام وہاں پہ کلوز ہونا چاہیے تھا. میک یور اون پلان. آپ بتائیے کہ آپ سبسڈی کو کیسے ٹارگٹ کرنا چاہتے ہیں, جتنی مرضی ٹارگٹ کریں, انکم سپورٹ میں کریں, ڈیزل پہ کریں, پیٹرول پہ کریں, سارا ڈیٹا موجود ہے پاکستان میں. یہ گھنٹوں کا کام ہے. آئی ایم سوری ٹو پٹ اٹ آن ان فرنٹ آف یو, یہ کوئی دنوں کا کام نہیں ہے. پٹ اٹ آن پیپر, گیٹ نادرا, گیٹ دی ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن, ٹیل دیم کہ اس کو ڈیٹے کو آپس میں ٹرائنگولیٹ کریں اینڈ گو فار اٹ جتنی مرضی. اب الیکٹریسٹی کی سبسڈی بہت بڑی بن گئی ہے, پر اس سے بڑھ کے آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ کیا 1757 بلین 1757 بلین کی جو مراعات ہیں, ٹیکس ایگزمپشنز جن کو ہم کہتے ہیں, اکنامک سروے میں لکھی ہوئی ہیں, ان کا کیا کرنا ہے. آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ آپ $25 کی LNG لے رہے ہیں مارکیٹ سے اور 6.5 سینٹ کی بیچ رہے ہیں پاکستان میں. آپ نے اس کا کیا فیصلہ کرنا ہے. This is where the rich have to come into. آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ 15-16 سینٹ کی بجلی بنا رہے ہیں اور 9.5 سے 11 سینٹ کی بیچ رہے ہیں ٹو دی انڈسٹریل کمیونٹی. ادھر آ کے آئی تھنک دے ہیو ٹو اسٹینڈ اپ اینڈ میک دی سیکریفائس. پھر 4 سیکٹر کامران بھائی, دس از واٹ آئی وانٹ ٹو سی. آئی ایگری ود یور پینلسٹ. ہائی برڈنڈ سیکٹرز کون سے ہیں آپ کے؟ مینوفیکچرنگ اینڈ دا سیلریڈ کلاس, سو ڈونٹ ٹیکس دیم. لو برڈنڈ سیکٹر کون سے ہیں؟ ٹریڈ اینڈ ریئل اسٹیٹ, ہول سیل اینڈ ایگریکلچر.
you know, very categorically this is the time to survival, اور آپ اس پہ کریں گے تو no one is going to object to it. اس کے بعد make sure کہ آپ کی ساری payments aligned ہوں اگلے 3 ماہ کے، جب تک کہ فنڈ کے پیسے آ نہیں جاتے. بٹ فنڈ کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے کہ ملٹی لیٹرل، کمرشل، بائی لیٹرل، فرینڈلی کنٹریز آئل فیسلٹی یہ تب سنک ان کریں گی جب یو ہیو دا فنڈ ٹوڈے. آپ کو اپنا فسکل اور فنڈ کے لیے مہتاب صاحب جو کہا جا رہا ہے وہ ہمیں کرنا ہے، ہمیں یہ سبسڈیز جو ہیں یہ وڈرا کرنی ہے، ہم نے پرسنل انکم ٹیکس بڑھانا ہے، ہم نے یہ ٹیکسز کو ریویو کرنا ہے، یہ کرنا ہی کرنا ہے تو پھر فنڈ آئے گا نا. یہ مختصراً اگر بتائیں کیونکہ ٹائم ہمارا. سر دیکھیں بنیادی طور پہ یہ ساری چیزیں کرنی ہیں، لیکن اگر آپ کے پاس کوئی ہوم گرون پلان ہو تو پھر آپ آئی ایم ایف کو قائل کر سکتے ہیں اور زیادہ بہتر انداز میں کر سکتے ہیں. مثلا آپ پرسنل انکم ٹیکس میں جو لوگ کم تنخواہ لے رہے ہیں ان کے اوپر برڈن نہیں کرنا چاہتے تو آپ ان کو آلٹرنیٹ پلان دیں اور ان سے کہیں کہ کم از کم اس پلان کے تحت جو ہے جن لوگ ہائی سیلریز لے رہے ہیں اور جن کے پروفٹس ماشاءاللہ بہت اچھے رہے ہیں پچھلے سال کے دوران، تو ان سیکٹرز کے اوپر جس طرح کہ سپر ٹیکس تھا پہلے، کوئی اس طرح کا لگژری ٹیکس یا سپر ٹیکس جو ہے وہ عائد کیا جا سکتا ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس کوئی پلان ہی نہ ہو تو پھر جیسے آپ کو آئی ایم ایف کہے گا ویسے آپ کو وہ ساری چیزیں ماننی پڑیں گی. اور ٹارگیٹڈ سبسڈیز کے علاوہ میرے خیال میں کوئی حل نہیں ہے. ہم چیزوں کو بیٹھ کے دیکھیں اور ایک آلٹرنیٹ پلان آئی ایم ایف کے پاس لے کے جائیں اور جلدی سے جلدی جو ہے وہ سٹاف لیول ایگریمنٹ کریں. بہت بہت شکریہ. مہتاب حیدر ہمارے ساتھ ہے، جناب عارف حبیب اور جناب ڈاکٹر خاقان نجیب. کمرشل بریک، اس کے بعد ذکر کریں گے پاکستان ٹیلی ویژن کی سیاست کی اور مختلف سیکٹرز کی. بہت ہی مقبول شخصیت عامر لیاقت حسین ہمارے ساتھ نہیں رہے، آج رحلت فرما گئے. اس پہ بات کرتے چھوٹے سے وقت. پاکستانی میڈیا، شوبز انڈسٹری اور سیاست کی جانی مانی شخصیت عامر لیاقت حسین آج اللہ کو پیارے ہو گئے. عالم آن لائن سے شہرت کی بلندیاں چھونے والے عامر لیاقت حسین کو بے وقت مذہبی اسکالر، گیم شو میزبان، ٹی وی ریٹنگ حاصل کرنے والے پاکستان کے نامور انٹرٹینر کے طور پہ جانا پہچانا جاتا ہے. رمضان ٹرانسمیشن کو بہت ہی منفرد انداز دیا اور ایک نئی پہچان عامر لیاقت حسین نے ہی دی تھی. عامر لیاقت حسین 2002 میں ایم کیو ایم اور 2018 میں پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر کراچی سے رکن قومی اسمبلی بھی منتخب ہوئے. مشرف دور میں وزیر مملکت برائے مذہبی امور بھی رہے. تاہم عامر لیاقت حسین سیاسی اور نجی تنازعات کی زد میں رہے. اپنی تیسری شادی کی ناکامی کے بعد وہ کافی ڈپریشن کا شکار تھے. آج دوپہر کو عامر لیاقت حسین اپنے گھر میں مردہ حالت میں پائے گئے. ان کی موت کی حتمی وجہ تاحال سامنے نہیں آئی ہے. اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا اختتام ہوتا ہے. کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ. کل تک کے لیے کامران خان کو اجازت. اللہ حافظ ناصر.